कल ईरान के अंदर जनरल कासिम सुलेमानी साहब की एनिवर्सरी जो थी, डेथ एनिवर्सरी, वो मनाई जा रही थी, बरसी थी उनकी। तो इस मौके पे किरमान के इलाके में वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा हुए और एक बड़ा मजमा वहाँ पर इकट्ठा हुआ। लेकिन बदकिस्मती के साथ उस मजमे के अंदर बैक टू बैक दो बड़े धमाके होते हैं। पहला वाला काफ़ी बड़ा था, पहला वाला जो था वो सेकंड वाले से ज़्यादा शदीद इंटेंसिटी का था, और इसके नतीजे में फिर होता यह है कि 100 से ज़्यादा लोग शहीद हो जाते हैं। नाउ ईरान ने इसका जो इल्ज़ाम है वो लगाया है अमेरिका और इजराइल के ऊपर कि उन्होंने किया है, उनके भाड़े के लोगों ने किया है। लेकिन इंटरेस्टिंगली अमेरिका ने ना सिर्फ अपने तौर पर इन इल्ज़ामात को रद्द किया, बल्कि इजराइल के लिए भी उन्होंने कहा कि नहीं, इजराइल ने भी नहीं किया। इजराइल के लिए भी रिस्पॉन्ड अमेरिकन कर रहे हैं कि ना हमने किया है ना इजराइल ने किया है, बल्कि उन्होंने पॉइंट आउट किया है कि ये आईसिस का काम हो सकता है या सुन्नी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप जो है वहाँ पर ईरान के अंदर, उन्होंने गालिबन ये काम किया है। लेकिन द गार्डियन कहता है कि जिसने भी ये कांड किया है उसने रीजनल वॉर को ही हवा दी है। द गार्डियन एक बड़ा वेस्टर्न न्यूज़ आउटलेट है, इन्होंने रिपोर्ट किया है कि whoever is behind Kerman bombing risks igniting regional war. US points towards Islamic State और सुन्नी extremists, but Iran has accused Israel. अब देखिए, ईरान के अपने अंदर भी प्रेशर बढ़ रहा है। ईरान में जो रूलिंग रिजीम है उनके ऊपर प्रेशर बढ़ रहा है कि आप रिस्पॉन्ड करें, क्योंकि ये पैदर पे बैक टू बैक ये दूसरा बड़ा वाक़या है। इससे कुछ ही रोज़ पहले, 1-2 रोज़ पहले इस वाक़ये से सीरिया के अंदर एक हमला हुआ और इजरायली हमला हुआ, और उस हमले के नतीजे में इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड्स के एक बड़े अहम रहनुमा शहीद हुए थे। अभी 2-4 रोज़ पहले की बात है, और उसके बाद ये हो गया। तो ईरान के ऊपर एक बड़ा अंदर से दबाव आ रहा है कि अब डायरेक्टली इस जंग के अंदर आप शामिल हो, और यही दबाव हिजबुल्लाह के ऊपर है, क्योंकि बेरूत के अंदर हमला हुआ है। पिछले दिनों जो सालेह अल अरूरी साहब हैं, जो कि हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के चीफ हैं, उनको एक ड्रोन हमले में बेरूत के अंदर, लुबनान के कैपिटल बेरूत में शहीद किया गया। तो हिजबुल्लाह के ऊपर भी दबाव है कि वो अपनी जो जंग की इंटेंसिटी है वो बढ़ाए। ऑलरेडी हिजबुल्लाह हालत जंग में है, बॉर्डर एरियाज में वहाँ पर लड़ाई हो रही है, लेकिन उनके ऊपर दबाव ये है कि आप ऑल आउट जाएं। अच्छा, सालेह अल अरूरी साहब जो थे, ये जो लुबनान में शहीद हुए हैं हमास के बंदे, इनके बारे में मैंने आपको पिछले एपिसोड में बताया था कि ये हमास के पॉलिटिकल विंग के एक बड़े अहम ओहदेदार रहे। वेस्ट बैंक का जो चैप्टर है हमास का, ये उसको देखते थे, और ये मिलिटेंसी के अंदर इतना इन्वॉल्व नहीं रहे, ये पॉलिटिकल ब्यूरो के हिदायत से। बल्कि ये जो हॉस्टेज डील चल रही है ना, ये जो बातचीत चल रही होती है, उसके अंदर भी सालेह अल अरूरी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो इनकी जो इस तरह से टारगेट किया गया है इनको, ये काफ़ी चिंताजनक बात है कि वो लोग जो कि टॉक्स में, निगोसिएशंस में इन्वॉल्व हैं, उन्हीं को अगर टारगेट किया जाए तो फिर तो टॉक्स की गुंजाइश ही खत्म हो जाएगी ना। मीनवाइल इजराइल ने आज एक और बड़ा भोंडे किस्म का क्लेम कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये जो हम सदरन गजा के अंदर घुसे हैं, तो सदरन गजा में उन्होंने कहा कि आधा जो सदरन गजा है, अब ये जरा सुनिएगा, आधा जो सदरन गजा है ना, वो कहते हैं इसको कब्जा करने के लिए हमें मजीद 1 महीना दरकार होगा। आधा सदरन गजा के 2 हिस्से, नॉर्थ और साउथ, तो साउथ का भी आधा, इसको हमें कंट्रोल करने के लिए 1 महीना मजीद लगेगा। यानी फरवरी के अंदर कहीं जाके हम इसको कंट्रोल करेंगे। तो फरवरी के अंदर जब आप आएंगे तो ये 5 महीने हो जाएंगे, जंग के 5 महीने। तो जंग के 5 महीनों के बाद की वो जो एस्टिमेट कर रहे हैं प्रोग्रेस, वो ये एस्टिमेट कर रहे हैं कि सदरन गजा का आधा हिस्सा कैप्चर करेंगे 5 महीने के बाद। तो इस स्पीड से अगर आप देखें तो ये तो जंग तो सालों की नजर आ रही है। मतलब ये तो कई दिनों की तो नहीं, ये तो सालों की जंग नजर आ रही है, महीनों की भी नहीं, ये तो लंबा चलेगी। फिर द जेरूशलम पोस्ट ने रिपोर्ट किया है कि आईडीएफ टू कंप्लीट हाफ ऑफ खान यूनिस ऑपरेशन बाय नेक्स्ट मंथ। खान यूनिस सदरन गजा का इलाका है, और वो कहते हैं दी आईडीएफ सेड दैट दी करंट अप्रोच ऑफ एडवांसिंग इन खान यूनिस ग्रेजुअली बट इन अ comprehensive वे इन ईच एरिया वेयर दी आईडीएफ मूव्स ऑन टू इंक्लूडिंग रूटिंग आउट and destroying all of the massive tunnels and shafts is time consuming but the best available strategy। अच्छा, ये जो नॉर्थ का इलाका है ना, पहले तो आपको ये बता दूं, ये तो 1 जनवरी हुई थी न्यू ईयर,
تو نیو ایئر کے موقع پہ بھی ناردرن غزہ کے اندر سے بھی راکٹس فائر ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کنٹرول نارتھ کے اوپر بھی نہیں ہے, کنٹرول یہاں پر بھی نہیں ہے, اور یہ 5ویں مہینے کی بات کر رہے ہیں. وچ شوز کہ اسرائیل کو جو امیدیں تھیں گراؤنڈ آپریشن سے وہ پوری نہیں ہوئی. ہاسٹیجز بھی بحال نہیں ہوئے, اور 5 مہینے کے بعد بھی یہ ایک لیمیٹڈ علاقے پہ کنٹرول کرنے کی بات کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ کوئی خاص ملٹری کامیابیاں وہاں پر حاصل نہیں ہو رہی, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ سیویلینز کا جو جانی نقصان ہے وہ بے تحاشا وہاں پر ہوا ہے. اچھا, آخر میں آپ کو اپڈیٹ دے دوں کہ یہ جو میں نے 2-3 روز پہلے بھی آپ کو بتایا تھا, پچھلے ایپیسوڈ میں بھی بتایا تھا, اسرائیل نے یہ جو پلان بنایا تھا کہ غزہ کی پاپولیشن کو افریقہ میں منتقل کرتے ہیں. پہلے یورپ کو کہہ رہے تھے, لیکن یورپ والوں نے منع کر دیا. پھر انہوں نے افریقہ کا کہا کہ افریقہ کے ملکوں کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, تو وہاں پر ان کو شفٹ کرتے ہیں, غزہ والوں کو پوری کی پوری آبادی کو شفٹ کر دیتے ہیں وہاں پہ. یہ انہوں نے پلان بنایا تھا. کونگو ایک افریقہ کا غریب ملک ہے, تو یہ ان سے بات چیت کر رہے تھے کونگو والوں کے ساتھ. دا ٹائمز آف اسرائیل نے رپورٹ کیا تھا کہ اسرائیل ان ٹاکس ود کونگو اینڈ ادر کنٹریز آن غزہ والنٹری مائگریشن پلان. والنٹری نام دیکھیے ذرا, یہ والنٹری شالنٹری کچھ بھی نہیں ہے. یہ آبادی کو وہاں سے شفٹ کرنے کے لیے بات چیت اسٹارٹ کر دی تھی انہوں نے کونگو والوں کے ساتھ. سینئر آفیشل سیز یروشلم ورکنگ آن پوسٹ وار ری سیٹلمنٹ آف پیلسٹینینز فرام اسٹرپ. Some ministers tout Saudi Arabia as destination for Gazans seeking construction work. کچھ یعنی ایسا مذاق بھی اڑا رہے تھے کہ سعودی عرب کی طرف بھیج دیتے ہیں, لیکن ایسے ہی طنزیہ انداز میں کہہ رہے تھے. لیکن اصل جو پلان تھا وہ افریقہ کی طرف تھا. لیکن امریکہ سے شٹ اپ کال اور یورپ کے جو بڑے ملک ہیں فرانس, جرمنی, ان سے جب شٹ اپ کال آئی ہے تو اسرائیل نے آج اناؤنس یہ کیا ہے کہ نہیں یہ تو سارا جھوٹ ہے. پہلے خود ہی آپ دیکھیں ان کا اپنا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ ہم ٹاک کر رہے ہیں ان کے ساتھ, کونگو والوں کے ساتھ اور باقی کے جو افریقی ملک ہیں. لیکن اب یہ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ جھوٹی خبریں ہیں. تو بھئی آپ نے خود ہی لگائی تھی, آپ کا میڈیا خود ہی کہہ رہا تھا. اب ٹائمز آف اسرائیل کہہ رہا ہے کہ اسرائیل ڈینائز اٹ از ٹاکنگ ٹو ادر کنٹریز اباؤٹ absorbing Gazan immigrants. Senior official pushes back on Zaman Israel report. Jerusalem talking to Congo and others says Mostrich can't carry out controversial idea. Cabinet to talk post-war Gaza on Thursday. اور رولنگ پارٹی جو اسرائیل کی لیکوڈ ہے, تو لیکوڈ کے اوپر جب دباؤ بنا ہے تو ان کے خود کے منتری جھاڑ پلا رہے ہیں. ٹائمز آف اسرائیل کہہ رہا ہے کہ لیکوڈ منسٹر slams Smotrich Ben Gvir's unrealistic call for Gazan immigration. It's clear that the international community won't accept it. اصل مدعا یہ ہے, اصل ریزن یہ, اس پہ بات چیت ہو رہی تھی, انہوں نے سٹارٹ بھی کیا تھا. یہ رپورٹس جھوٹی نہیں تھی جو کہ اسرائیلی میڈیا کے اندر چھپی تھی. خود بات چیت انہوں نے سٹارٹ کر دی تھی کونگو اور دیگر افریقی ملکوں کے ساتھ کہ آپ ذرا غزہ کی پاپولیشن کو اپنی طرف ٹھہرائیں. لیکن امریکہ اور سعودی عرب نے بھی اس کو کنڈیم کیا ہے کہ یہ چیز ہم نہیں ہونے دیں گے. اور وہاں سے یورپ والوں نے بھی جب جھاڑ پلائی ہے اسرائیل کو, تو پھر انہوں نے اس آئیڈیا کو فی الحال گو اپ کیا. لیکن یہ آئیڈیا ری سرفیس ہوگا, میں آپ کو ابھی سے ہی بتا رہا ہوں, بیکاز یہ نیا آئیڈیا نہیں تھا, آؤٹ آف بلو نہیں آیا. یہ اس سے پہلے اکتوبر میں ہم دیکھ چکے ہیں یہی آئیڈیا پہلے آیا کہ سینائی پیننسولا کے اندر, ایجپٹ کے اندر غزہ کی آبادی کو دھکیل رہے ہیں. تو پہلا یہ آئیڈیا ہمیں اکتوبر میں نظر آیا, پھر جنوری میں نظر آیا ہے, تو آگے بھی آئے گا نظر. جو مزید جیسے جیسے یہاں پر آپریشن آگے بڑھے گا تو یہ ری سرفیس ہوگا. اسرائیلی جو پالیسی میکرز ہیں ان کے بعد اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے, تیسرا حل, تو وہ ڈیفینیٹلی اسی کے لیے آگے بھی کوشش کریں گے کہ کوئی حل نکلے اور یہاں سے غزہ کی آبادی کو دوسری جگہ منتقل کیا جائے.